साडे तहरीकी साथी ने जनाब नासिर इकबाल साहब, इन्हां दी वालदा माजिदा दा इंतकाल हो गया है, सारे नूं पता है। खुसूसी तौर पर उन्हां दी वालदा वास्ते दुआ करो कि अल्लाह रब्बुल इज्जत वास्ते वक्त थोड़ा ज्यादा है, तिलावत होगी नात होगी, उस तो बाद फिर जिहड़ा वो खिताब दा होगा साहब। मैं तिलावत कुरान मजीद वास्ते दावत देने तो पहले एक छोटा जा शेर पढ़ना वे, सारे हजरात मिल के ते उसकी दात देनी है। कुरान बिस्मिल्लाह दी पे तो शुरू होया, वन्नास दी से ते जाके बस हो गई। कुरान बिस्मिल्लाह दी पे तो शुरू होया, वन्नास दी से ते जाके बस हो गई। मिनश शैतानिर रजीम। जज़ाकल्लाह माशाअल्लाह। मेरे दोस्तों, अल्लाह ताला दा लख लख शुक्र है कि जिन्हें सानू अपने महबूब दे उन्हां गुलामां विच रखिया है कि जेड़े ओरे महबूब तू अपना तन मन धन कुर्बान करना जानते हैं। प्यार नाल कह दे सुभान अल्लाह। मेरे दोस्तों, आज इसी मिलाद मना रहे हैं ते मुमकिन है कोई बंदा सानू ये कहे तुसी मिलाद मनांदे हो ते क्यों मनांदे हो। साडा ये कीता है कि मिलाद मनाना ऐन सवाब है, मिलाद मनाना ऐन सवाब है। ਅਸੀਂ ਫਿਰ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਆਇਤ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਦਲੀਲ ਦਿੰਦੇ ਆ, लेकिन शायर ने सारे नक्शे ਨੂੰ अपनी जुबान के अंदर खिंचिया और साडे सामने पेश किया। तवज्जो करना, बड़े प्यारे अंदाज के अंदर शायर कहता है कि खुदाए बरतर ने सब तो उच्चा मेरे नबी का मकाम रखिया, न रखिया होवे किसे ने जेड़ा ओ मेरे आका का नाम रखिया। और हबीब कह के हबीब अपने दे इंज डंके बजाए ना सर, किसे दे लब ते दरूद रखिया, किसे दे लब ते सलाम रखिया। नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर, नारे रिसालत, नारे तहकीक, नारे हैदरी, सरकार की आमद, मरहबा, लजपाल की आमद, नारे हैदरी। निसार तेरी चहल पहल पे वो बात के मालिक ने मिलाद मनाया कैसे। निसार तेरी चहल पहल पे हजारों ईदे रबीउल अव्वल सवाए इबलीस के जहां में सभी तो खुशियां मना रहे हैं। और मक्के पाक की धरती ਨੂੰ गुसल दे के इधर जनता का फिर छिड़काया रब ने, सोने मदनी महबूब ने जिवें चाहिया, कसम रब दी ओवें बनाया रब ने। उत्ते पैर ना किसे दा आ जावे, पैर दिता ना धरती ते छाया रब ने। और कट्ठा नबियां दी रूहां नू करके ते उत्ते अर्श मिलाद मनाया रब ने। और सारे नबियां ने सोहणे दी मदा कीती, कमली वाले नू शाहिद बनाया रब ने। तंबू तान के सत्ता समाना दा बड़ा सोहना पिंडाल सजाया रब ने। फिर सिदरा दे उत्ते स्टेज बनया, जिबरील नकीब बनाया रब ने। जिबरीला तिलावत भी आप कर लै, जलसा यार दा शुरू कराया रब ने। रूहे आदम ने हमद बयान की थी, प्यार नाल कह दे सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। रूहे आदम ने हमद बयान की थी, रूहे ईसा नू फिर बुलाया रब ने। इब्ने मरियम नू नात दा हुक्म दे के इंज यार दा
جنہاں دے اتنے اعتراض کرتے جھنڈا یار دا آپ جھلایا رب نے اصغر عہدے کرو کی غائب رہنا جیتے سامنے سب کچھ بنایا رب نے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری سرکار کی آمد دلدار کی آمد مکی کی آمد مدنی کی آمد آقا کی آمد مجتبی کی آمد طاہا کی آمد مدثر کی آمد مزمل کی آمد نعرہ رسالت جشن عید میلاد النبی جشن عید میلاد النبی علامہ قاری طوفان صاحب میرا آقا لجپال تے بے مثال ہے میرا آقا لجپال تے بے مثال ہے تے پھر میں کیوں نہ آکھاں ساڈیاں اڈیکاں نو مکانا سرکار نے ایک دن سانو بھی بلانا سرکار نے پیار نال کہہ دیو سبحان اللہ ساڈیاں اڈیکاں نو مکانا سرکار نے ایک دن سانو بھی بلانا سرکار نے راواں وچ اکھیاں بچھائی رکھو بیلیو ساڈی اس محفل وچ آنا سرکار نے اور ٹھڈے کھان والے سب دکھیاں لچاراں نو چک چک سینے نال لانا سرکار نے جنہاں نو جہان تے کوئی نہیں سی جاندا انہاں نو بھی اپنا بنانا سرکار نے تیرا میرا ساڈا اس گل تے یقین ہے حشر دہاڑے بخشوانا سرکار نے اللہ اکبر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری سرکار کی آمد مرحبا لجپال کی آمد مرحبا مکی کی آمد مرحبا مدنی کی آمد مرحبا جاہلی تے لکھیا ہویا ہے سوہنے دا نازلوں دل دی تختی نو کدی بھی پہنچیا ہی نہیں ملتی رہندی ہے بھیک مدینے چوں کدے مال حرام نو نوچیا ہی نہیں اور پیرا اودی کریمی دا لگا ہویا ہے سانو کدے تکلیفاں دبوچیا ہی نہیں ملیا جنہاں نے سوہنے دا در ناصر انہاں جنت بارے کدے سوچیا ہی نہیں سبحان اللہ تے ہن میں تحتاوا سے دعوت دینا جناب حافظ وقاص نذیر نو اللہ اکبر یا رسول اللہ مرحبا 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 مل کے درود پاک پڑھو اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہ محمد وعلی آلہ و صحبہ و بارک وسلم اللہم الحمدللہ رب العالمین سبحان اللہ والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین سبحان اللہ وما ارسلناک الا رحمة للعالمین صدق اللہ العظیم ان اللہ يصلون على النبي يا